अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अफजल कासी। क्या आपको पता है कि दुनिया में कोई ऐसा शख्स पे गुजरा है जिसने ऐसी जगह सजदा किया है जहां आज तक कोई भी सजदा नहीं कर सका और ना कर पाएगा। अगर नहीं पता तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए, ये जवाब आपको मिल जाएगा। और इसी तरह की और बहुत सारी मालूमाती वीडियोस आप तक हम पहुंचाते रहेंगे, जिसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अगर नहीं किया अभी तक तो अभी कर ले, और बेल का आइकन यानी घंटी उसको भी आप दबाइए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले मैं आपके सामने पेश करता हूँ कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 4 सूरतों में आया है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, उनके वालिद का नाम मत्ता था, बाज़ लोग उनकी वालदा का नाम ये बताते हैं, ये सही नहीं है। और उनको साहिबुल हूत और ज़ुन्नून भी कहते हैं। कुरान इन दो नामों से भी उनको याद किया है। और इनका माना है मछली वाले। इनको मछली वाले क्यों कहते हैं ये आपको अभी अनकरीब पता चल जाएगा। यूनुस अलैहिस्सलाम किस कौम की तरफ नबी बनाकर भेजे गए, ये नैनवा एक शहर है जो इराक़ का एक शहर है। मूसिल एक शहर है जो मौजूदा इराक़ में है। वहाँ अब भी कंडरात कुछ यूनुस अलैहिस्सलाम के कौम के मिले हैं। तो ज़माने का तयन क्या है कि यूनुस अलैहिस्सलाम किस ज़माने में थे, तो ये कौम आद की नस्ल में से थे। और बाज़ मुख्तलिफ़ रिवायतें भी हैं, लेकिन इस एक रिवायत का आपके सामने पेश करना ये काफ़ी है। अब इनकी जो कौम है उनकी आबादी कितनी थी, इतना तो कन्फर्म है कि 1 लाख आबादी थी। अब उससे इजाफी कितनी थी इसमें इख्तिलाफ है। बाज़ कहते हैं कि 10,000 इजाफी थी, बाज़ कहते हैं कि 30,000 इजाफी थी, और बाज़ कहते हैं कि 70,000 इजाफी थी। जितनी भी थी अल्लाह को ज़्यादा इल्म है, लेकिन सारी रिवायतें आपके सामने पेश कर दी। आप ने सबको यानी आप अलैहिस्सलाम ने तमाम कौम वालों को दावत दी और उनको अल्लाह की तरफ बुलाया, लेकिन कौम अटधर्म थी। उन्होंने आप अलैहिस्सलाम की दावत को ठुकराया। तो आप अलैहिस्सलाम गुस्से में आ गए और उन्होंने अजाब का कह कर चले गए वहाँ से। कहा कि 3 दिन बाद आप पर अजाब आएगा। ये कहकर यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को और अपनी बस्ती को छोड़कर निकल गए और एक कश्ती में सवार हो गए और रवाना हो गए। इधर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कौम पर सियाह बादल ले आए। जब सियाह बादल को कौम ने देखा तो घबरा गए और सब ने जो है इज्तिमाई तौबा की और रो रो कर और गिड़गिड़ा कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने तौबा की और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे अजाब हटा दिया। इधर यूनुस अलैहिस्सलाम कश्ती में सवार होकर रवाना हो गए थे, तो रास्ते में देखा कि कश्ती हजखोले के आने लगी और समंदर में एक तूफ़ान आया। तो लोगों ने कहा कि हम ऐसा करते हैं कि एक शख्स को हम में से इस समंदर में उसने अपने आप को गिराना होगा, तब जाके ये तूफ़ान थम सकता है। तो कुरानंदाज़ी की गई, कुरा डाला गया। तो एक मरतबा यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आया, लेकिन उन्होंने कहा नहीं कि हम आपको इस समंदर में नहीं डाल सकते। दोबारा कुरानंदाज़ी की गई, फिर आपका नाम आया। 3 मरतबा आपका नाम आने के बाद आप ख़ुद समंदर के अंदर आपने छलांग लगा दी और समंदर के अंदर चले गए। जैसे ही समंदर के अंदर गए तो एक बड़ी मछली ने आपको निगल लिया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मछली को हुक्म दिया कि यूनुस अलैहिस्सलाम को खाना है, लेकिन इनकी हड्डियों को नहीं तोड़ना और इनको ज़ख्म नहीं पहुंचाना। और कहते हैं कि उस मछली को फिर एक और बड़ी मछली ने खा लिया। तो अंधेरा एक मछली के पेट का, फिर दूसरी मछली के पेट का, फिर समंदर का अंधेरा, फिर रात का अंधेरा। तो इसी वजह से कहते हैं कि यूनुस अलैहिस्सलाम ने कई अंधेरों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारा। यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में चले गए, कहते हैं कि वो समझे कि मैं मर गया हूँ, लेकिन जब उन्होंने अपने आज़ा को हरकत दी तो पता चला कि वो ज़िंदा है। तो उन्होंने जब जाग गए तो देखा कुछ आवाज़ें आ रही है। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पूछा कि ये आवाज़ें कैसी है। कहा कि ये समंदर की मखलूक है जो मेरी तस्बीह बयान कर रही। वहाँ यूनुस अलैहिस्सलाम सजदे में गिर गए और उन्होंने भी आप अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करना शुरू कर दी। तो यूनुस अलैहिस्सलाम वो शख्स थे जिन्होंने मछली के पेट में सजदा किया, जो आज तक किसी ने नहीं किया और ना कोई कर पाएगा। तो इस यूनुस अलैहिस्सलाम ने वहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने गिड़गिड़ा कर दुआ की। वो दुआ क्या थी
لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس آیت کو بعض لوگ کنتم پڑھتے ہیں جو غلطی کرتے ہیں. انی کنت من الظالمین یہ بہت ہی زبردست دعا ہے. اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایک حدیث ہے جس کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک صحابی آئے, انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلام کیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو دیکھا لیکن جواب نہیں دیا. وہ صحابی گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, کہا کہ میں نے حضرت عثمان کو سلام کیا لیکن انہوں نے جواب مجھے نہیں دیا, تو یہ کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا حضرت عثمان کو بلایا جائے. حضرت عثمان کو جب بلایا, حضرت عثمان سے کہا کہ آپ نے ان کو سلام کا جواب نہیں دیا. حضرت عثمان نے کہا مجھے یاد نہیں آ رہا. کچھ دیر سوچنے کے بعد حضرت عثمان نے کہا بالکل یہ صحیح ہوا تھا واقعہ کہ یہ میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے سلام کیا, لیکن میں اس وقت ایک بات سوچ رہا تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتائی. تو انہوں نے کہا کہ کیا بات تھی؟ کہا کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کے بارے میں بتا رہے تھے جس کے بارے میں سب توجہ ہو گئے ان کو سننے کے لیے, لیکن ایک اعرابی آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دعا نہیں بتائی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے نکلنے لگے اور نکل گئے تو میں بھی پیچھے گیا. مجھے اندیشہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے پہلے گھر میں داخل نہ ہو جائے, تو میں نے اپنے پاؤں کو زمین پہ مارا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے تو میں نے کہا یا رسول اللہ وہ دعا کیا تھی جو آپ بتا رہے تھے لیکن اعرابی آنے کی وجہ سے آپ نے پھر نہیں بتائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ یونس علیہ السلام کی دعا ہے, جو شخص بھی ان الفاظ کے ساتھ دعا کرے گا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, تو اللہ رب العزت ان کی دعا کو رد نہیں کریں گے. او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. اور قرآن میں بھی اس دعا کو ذکر کیا گیا ہے, اور اس دعا کے بعد کہا گیا ہے قرآن میں کہ یونس علیہ السلام کو بھی ہم نے نجات دی, اور جو مسلمان یونس علیہ السلام کی طرح دعا کرے گا تو ہم ان کو بھی نجات دیں گے. تو آج کل آپ کو پتہ ہے کرونا وائرس کی وجہ سے ہر شخص پریشان ہے, تو ہم سب کو چاہیے کہ اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھا کرے, اپنے گھر والوں کو بھی اس دعا کی تلقین کرے کہ یہ دعا پڑھے تاکہ یہ عذاب ہم سے اٹ جائے. تو یونس علیہ السلام کو پھر مچھلی نے واپس ایک چٹیل میدان میں پھینک دیا. جب وہاں پھینکا تو آپ علیہ السلام کمزور ہو گئے تھے. اللہ رب العزت نے ایک کدو کی ایک بیل آپ کے لیے اگائی وہاں پہ, جس سے آپ نے غذا کے طور پر اس کو استعمال کیا. اسی طرح ایک بکری کو اللہ رب العزت نے آپ کے ساتھ مانوس کر دیا. وہ بکری روزانہ آتی اور آپ علیہ السلام اس کا دودھ پیتے, پھر وہ جاتی گھاس چرنے, پھر آتی, پھر آپ علیہ السلام اس کا دودھ پیتے اور کدو کو کھاتے. کدو کا بیل کیوں لگایا؟ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کے بیل میں وہ کھایا جاتا ہے, کچا بھی اور پکا بھی کھایا جاتا ہے, اور اس کے پل پہ مکھی نہیں آتی. بہت سارے اس کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں کہ دماغ کے لیے مقوی ہے, یعنی قوت دینے والی ہے. یہ قصص الانبیاء ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, اس میں یہ لکھا ہوا ہے. تو یونس علیہ السلام جب قوت میں آئے تو واپس گئے اپنے قوم کے پاس, تو پوری قوم بہت خوش ہوئی, اور انہوں نے کیا کیا, سب نے یونس علیہ السلام سے معافی مانگی اور سب ہنسی خوشی رہنے لگے, اور کافی عرصے تک وہ اپنے اس دنیاوی زندگی سے فائدہ اٹھاتے رہے. اب بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہ توبہ ان کی آخرت کے لیے بھی فائدہ مند ہوگی, اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں, ان کا حساب کتاب ان کے اعمال کے ذریعے ہوگا. بہرحال جو بھی ہے, لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ توبہ ان کی آخرت کے لیے بھی فائدہ مند ہوگی. اللہ رب العزت ہمیں بھی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سے جو کمی کوتاہی ہوگی اس کو معاف فرما دے, اور یہ باتیں دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت کرے کہ ہم بھی توبہ کر کے اللہ کی طرف رجوع کریں تاکہ یہ کرونا وائرس کا عذاب ہم سے ٹل جائے. اللہ رب العزت ہم سب کو معاف فرمائے. آخر میں پھر ایک گزارش ہے, چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے اس کو شیئر کریں تاکہ اچھی اچھی باتیں, اسلامی باتیں تمام مسلمانوں تک پہنچ جائے, اور آپ کا اس میں صدقہ جاریہ ہو اور آپ کا اس میں حصہ ہو. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء. السلام علیکم.